दिलदार दिलां दे ओ कल सन जेड़े आए विछड़ चले अजे फिर मुहम्मदा और रज के नहीं गल लाए जद मरात जुमे वाला रोज होवे जद मरात जुमे वाला रोज होवे मेरी मंजियों ते कल मेंदा जोर होवे आँख खोला ते ना भी मेरे कोल होवे पढ़ो ला हवाले रब दे ते मिले जा दीवारी वो इस मिलने नो तू याद करे से तेरो से उमरा सारी क्योंकि बहुत से मुकर्रीन ने भी खिताब करना है वो आखिर वादाया अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। बहुत शुक्रिया समीन मोहतरम, ये बात मैं आपके गोश गुजार करना चाहता हूँ कि जिस अजीम इंसान का जस्तिफाकी हमारे सामने है वो बहुत कमाल के सियासी कारकुन भी थे, समाजी कारकुन भी थे और कमाल के ताल्लुक लजपाल थे। उनकी मौत ने पूरी दुनिया के अंदर उनके चाहने वालों को इतना अफसरदा और गमज़दा किया है कि आज पूरी दुनिया के अंदर हमारे इस प्यारे भाई नौजवान के अखलाक से जो लोग महरूम हुए हैं उनकी आंखें पुरनम हैं, अश्कबार हैं, चूँकि इस जनाजा में कसीर तादाद में उनके चाहने वाले, उनसे मोहब्बत करने वाले, उनसे अकीदत रखने वाले मौजूद हैं। बड़ी कसीर तादाद में उलमाए कराम मौजूद हैं। मैं फिर एक मरतबा ये गुजारिश करूंगा कि इंतहाई इख्तिसार के साथ बात करें। मेरे मरहूम भाई के बहुत प्यारे दोस्त चाहने वाले भी आए हुए हैं, उन्होंने भी बात करनी है, बहुत सारे मेहमान हैं, तो इख्तिसार के साथ मेहरबानी फरमा के बात करें। बिला तखीर मदनी शाह साहब आप सिर्फ 2 मिनट में अपनी बात मुकम्मल करें। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, हर नफ्स मौत का जायका चखने वाला है। मैं इजहार ताज़ियत करता हूँ जनाब मोहतरमुल मुकाम राजा मोहम्मद फरियाद खान साहब से, भाई राजा मोहम्मद वकास खान एडवोकेट साहब से और भाई मोहम्मद राजा अमाद खान साहब के साथ के जिनके भाई परदेश में इस दारे फ़ानी को छोड़कर दारे बका की तरफ जा रहे हैं। समीन मोहतरम, यह भी एक शहीद की किस्म है कि जो बंदा हसूल ज़राए के लिए, हलाल रिज़्क़ कमाने के लिए अपने इस मुल्क को, अपने इस देश को छोड़कर परदेश में जाता है, वहाँ पर उसकी मौत वाक़या हो जाती है। तो ये भी शहादत है। मैं दुआ गो हूँ कि इतने उलमाए किराम के होते हुए मैं हायल नहीं होना चाहता। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में दुआ गो हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जनाब भाई राजा मोहम्मद एजाज खान साहब को जन्नतुल फिरदौस में आला अरफा मुकाम अता फरमाए, इनकी कब्र को तहद्दे निगाह को शादा फरमाए, जन्नत के बागों में से बाग बनाए। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। चौधरी वकास रज़ाक साहब सिर्फ 1 मिनट के लिए मेहरबानी फरमाएं। जगह दियो, थोड़ा पीछे हो जाओ, बाकी बंदे हल्का दियो। हजारों मंजिलें होंगी, हजारों कारवां होंगे, हजारों मंजिलें होंगी, हजारों कारवां होंगे, निगाहें हमें ढूंढेंगी, न जाने हम कहाँ होंगे। सदानी बागे बुलबुल बोले, सदानी बाग बहारा, सदानी माँ पे हुस्न जवानी, सदानी सोबत यारा। जिस तरह मुझसे पहले पेश मुखिल ने मेरे भाई राजा एजाज साहब के लिए जो अल्फाज पेश किए, तो मैं इनके लिए
ایک وہی دینا سمجھتا ہوں یہاں کہ جب میں ان کے چھوٹے بھائی امزا کے ساتھ ان سے میری پہلی ملاقات ہوئی کھٹا کے اندر تو دل چاہتا تھا کہ عقیل احمد خان صاحب سے دوبارہ ملاقات کروں، مگر اللہ تعالیٰ کو کچھ اور منظور تھا۔ میرے بھائی راجہ اعجاز صاحب نہایت ہی خوش اخلاق اور خوش مزاج اور خوش نفاس جیسی طبیعت کے مالک تھے۔ میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ میرے بھائی کے آنے والی مناظر کو آسان فرمائے۔ میں اپنے بھائی عماد صاحب کے ساتھ، اپنے بھائی وقاص صاحب کے ساتھ، اپنے بھائی حمزہ کے ساتھ ظاہر تعزیت کرتے ہوئے اس شعر کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں کہ پچھڑا کچھ صدا سے کہ رت کی بدل گئی، کہ پچھڑا کچھ صدا سے کہ رت کی بدل گئی، ایک شخص سارے شہر کو ویران کر گیا۔ بہت شکریہ۔ مرحوم کے بہت سارے پہلو تھے اور بہت سارے ایسے پہلو تھے جن کو ساری عوام نہیں جانتی ہوگی شاید۔ وہ کوئٹہ پریس کلب کے جنرل سیکرٹری بھی تھے، تو میں پریس کلب کی نمائندگی کے لیے صدر پریس کلب کوئٹہ چودھری ساجد صاحب سے ملتمس ہوں کہ وہ اسٹیج پر تشریف لائیں، اور اسی طرح میں صدر بار کوئٹہ چودھری ظہور الحق صاحب سے بھی گزارش کرتا ہوں کہ وہ بھی اسٹیج کے قریب آ جائیں، اس لیے کہ مرحوم کے چھوٹے بھائی حالیہ انتخابات میں وہ کوئٹہ بار کے سیکرٹری جنرل بنے۔ وہ کلا کی بھی ایک بہت بڑی تعداد ہے۔ ہم کوشش کریں گے کہ مرحوم کو خراج عقیدت کے لیے زیادہ سے زیادہ عوام کو موقع فراہم کیا جا سکے۔ چودھری ظہور الحق صاحب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ معزز شرکائے نماز جنازہ، السلام علیکم۔ جیسا کہ آپ لوگوں کو معلوم ہے کہ راجہ اعجاز احمد خان کا جسد خاکی ہمارے سامنے ہے۔ سب سے بڑا تو یہی باز ہے، میں ان کے تمام خاندان سے، ان کے والد صاحب سے، ان کے بھائیوں سے، عماد صاحب سے اور وقاص صاحب سے اور دیگر ان کے چاہنے والوں کے اہل خاندان سے اظہار تعزیت کرتا ہوں۔ جیسا کہ پیش رو مقررین نے بتایا اور تقریباً 4-5 روز سے ان کی جو تعریفیں میں نے سنی ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت بڑے انسان تھے۔ اللہ تعالیٰ ان کی آخرت کی منزلیں آسان کرے، ان کے دوست احباب کو صبر جمیل عطا فرمائے، اور ان کا جو خوش اخلاق ہونا اور ان کی جو مہمان نوازی کے جو میں نے چرچے سنے، اللہ تعالیٰ اس کو قبول کرتے ہوئے ان کی آخرت کی منزلیں آسان کرے اور ان کے لواحقین کو صبر جمیل عطا کرے۔ اور میری یہ تمام شرکاء جو یہاں پہ کھڑے ہیں، ان سے ایک ریکویسٹ ہے کہ آپ جتنی دیر یہاں پہ کھڑے ہیں ان کے لیے درود پاک کا ورد کیجئے، کیونکہ اب ان کے لیے ہم جو یہ الفاظ بولیں گے، جو کچھ پڑھ کے ان کے لیے جو ہے نا وہ ان کے لیے ثواب کے لیے اظہار جو ہے نا وہ کریں گے، یہی ان کے کام آئے گا۔ ایک بار پھر میں جو ہے نا ان کے لیے دعا گو ہوں کہ اللہ پاک ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ و عرفہ مقام عطا فرمائے۔ میں اپنے بھائی وقاص اور دیگر ان کے اہل خانہ جو ہیں ان سے بھی اظہار تعزیت کرتا ہوں، اور تحصیل بار کی جانب سے جو ہے نا پورے جو ہے نا بار کی طرف سے میں اظہار تعزیت کرتا ہوں اور یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ پاک ان کی آخرت کی منزلیں آسان کرے اور ان کے جو بچے ہیں ان کو اللہ تعالیٰ صبر و جمیل عطا فرمائے اور ان کے لیے بہتر جو ہے نا وہ ذرائع پیدا کرے۔ بہت شکریہ، تھینک یو۔ بہت شکریہ۔ ان کے بھائی عماد صاحب اور وقاص صاحب، آپ کے جو دکھ ہیں یہ ساری زندگی کے دکھ ہیں، صرف اظہار تعزیت اور اظہار ہمدردی ہے اباب ذی وقار کا آپ کے ساتھ۔ تو میں بلا تاخیر ان کے کالج کے زمانے کے اچھے ساتھی جب وہ MSF میں بہت فعال کردار ادا کیا کرتے تھے، امجد عزیز صاحب سے ملتمس ہوں کہ وہ اسٹیج پر تشریف لائیں اور مختصر خراج عقیدت پیش کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ معزز شرکائے جنازہ، آج ہم سب اپنے عظیم دوست کو الوداع کرنے آئے ہیں۔ راجہ اعجاز شاید صدیوں بعد پیدا ہوگا کوئٹہ کے اندر۔ مجھے وہ وقت یاد ہے جب میں 2000 کالج میں آیا تو میرے یہ بہترین ساتھیوں میں سے تھے راجہ عقیل صاحب، راجہ عباس صاحب، سینئر ڈسٹرکٹ جج راجہ شہزاد اکرم صاحب۔ ان کی زیر نگرانی میں ہمیں کام کرنے کا موقع ملا۔ میں بلا وقت ضائع کیے اپنے اس بھائی کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں، اور محترم انکل راجہ فریاد صاحب، میرے محترم انکل راجہ محمود صاحب، انکل اسد صاحب، میرے دوست کلاس فیلو
राजा अमाद साहब, राजा वक़ास साहब, जुमला ख़ानदान से मैं इज़हार ताज़ियत करता हूँ। अल्लाह पाक मेरे इस भाई की आखिरी मंज़िल आसान फरमाए। बहुत शुक्रिया। इज्तिमा में हुसैनी इम्तिजाज को मद्देनजर रखते हुए उलमाए इकराम की भी हाज़िरी साथ साथ 2-2 मिनट होगी, तो मैं बिला ताख़ीर आशिक हुसैन ज़ाहिदी साहब से मुल्तमिस हूँ कि वो मुख्तसरन इज़हार ख्याल फरमाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दुनिया के या मुसाफिर, मंजिल तेरी कब्र है, तय कर रहा है जो तू, 2 दिन का ये सफ़र है। शुरकाए नमाज जनाजा में जुमला ख़ानदान बरादर मुकर्रम भाई राजा इजाज साहिब, उनके साथ इज़हार तज़ियत करते हुए इस शेर के साथ कि तुर गया सानू कले छड़ के, हुण किवें दिल ना परछाए ला गया जड़ी अग विच सीने, हुण किस दे नाल बजाए इजाज वीर वीरान लाए। दुआ करते हैं कि मालिक के कायनात भाई इजाज साहब के दर्जात के अंदर बुलंदी अता फरमाए। सदर प्रेस क्लब बिरेटा चौधरी साजिद साहब से मुल्तमिस हूँ कि वो स्टेज पर आए और साबिक सेक्रेटरी जनरल मरहूम एजाज को खिराज अकीदत पेश करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं इस दुख की घड़ी में अपने साबिक जनरल सेक्रेटरी को खिराज अकीदत पेश करता हूँ। मैं जब 2001 मैंने साबित शुरू की और मेंबर बिरेटा प्रेस क्लब बना, तो उस वक्त भाईजान हमारे जनरल सेक्रेटरी थे। उन्होंने बड़े भाई की तरह मेरी सरपरस्ती की। आज इस दुख की घड़ी में पूरे ख़ानदान से मैं इज़हार ताज़ीयत करता हूँ और बिरेटा प्रेस क्लब की जानिब से मैं तमाम सोगवार ख़ानदान से दिली ताज़ीयत करता हूँ। बहुत शुक्रिया। बहुत मेहरबानी। हबीबुर रहमान अफाकी साहब से मुल्तमिस हूँ कि वो आए और मरहूम को खिराज अकीदत पेश करें। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। काबिल साद इकराम सामईन मुकर्रम, आज हमारी वादी बड़े दुख और कर्ब में है। हमारा एक नौजवान भाई जो अपनी बाश अपनी ज़रूरतों को पूरा करने बैरून मुल्क गया और इसी चीज़ को कई बार मियाँ साहब को शेर में आसे आसे उम्र गुजारे तो चले खारी हज़ारा, माली बाग न देखण देंदा आइयां जदू बहारा। काबिल साद इकराम सामईन मुकर्रम, वालिदैन के और ख़ानदान कबीले और वादी के इस बाग में जब वो फूल खिला है, अभी उसकी खुशबू फैलनी थी तो मालिक ने वापस बुला लिया। काबिल साद इकराम सामईन मुकर्रम, मैं गुजारिश करना चाहता हूँ कि ये जाने वाला नौजवान जो जिसका हमारे साथ ताल्लुक पिछले 30-35 साल से पूरे घर के साथ था, आज तो बड़े नरम हालात हैं, आज बड़ी इंसानों की कुर्बतें हैं, लेकिन ये नौजवान एक करख्त दौर के अंदर, एक फितने और फसाद के दौर के अंदर भी मोहब्बत फैलाने वाला नौजवान था। तालिब इल्मीन के ज़माने में कोई लड़ाई फितना फसाद भी हो जाए तो जिससे हो उसे शाम को घर बना के लाता था कि हम दोस्त हैं, हम मोहब्बत हैं, आप हमसे बैठे, हम आपके साथ बैठेंगे। ये मोहब्बत फैलाने वाला, दोस्ती फैलाने वाला, दोस्तों का ख्याल रखने वाला, उसने आखिरी उम्र में, मैं खुद पिछले साल बरतानिया में था और उसके घर कई बार मुझे जाने का मौका मिला। हम इसे आज मैन ऑफ द आयरन कहते थे कि ये तो मजबूत आदमी था, लेकिन अल्लाह के फैसलों के साथ, अल्लाह की कज़ा के साथ इंसानियत को तस्लीम करना होता है। हमारी दुआ है कि जाने वाला नौजवान जिंदगी में जितने खैर और फलाह की सोच छोड़ गया है, नफे की छोड़ गया, अल्लाह कबूल फरमाए और एक नौजवान की हैसियत से उसके नामे अमाल में जो कमी कोताही अल्लाह माफ फरमाए और इस
हम सबको सिरात मुस्तकीम और इंसानों को जोड़ने की तौफीक अता फरमाए। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। आसे आसे उम्र गुजारी चले खार हज़ारां माली बाग नहीं वेखन देंदा आइयां जदों बहारां। सूफी आशिक हुसैन वादी बना के मशहूर नातवान आप तो अशार में मरहूम को खराज अकीदत पेश करें। टुल गए यार मोहब्बता वाले, टुर गए यार, टुर गए यार मोहब्बता वाले, नाल लगे हासे दिल नहीं लगदा यार मोहम्मद। उड़ जाइए केड़े पासे, याज़ाब फरमांदे ने लगियां वाले यारो चुप नहीं कर दे, लगियां वाले, लगियां वाले चुप नहीं कर दे, पवे दइए लख दिलासे, सजन जिना दे रब छोड़े ओ जावन केड़े पासे, सजन जिना दे रब छोड़े ओ जावन केड़े पासे। आखिरी शेर हजार माते किसे नाल वफा ना कीती, किसे नाल, किसे नाल वफा ना कीती, दुनिया बे एतबारी, किसे दे हथे पैर ना लगे, सब टुर गए वारो हमारी, किसे दे हथे पैर ना लगे, सब टुर गए वारो हमारी। जज़ाकल्लाह। मुल्तमिस हूँ सेक्रेटरी जनरल डिस्ट्रिक्ट बार कोटली सैयद आमिर शाह साहब से कि वो आए और मरहूम को खराज अकीदत पेश करें। और सदर बार चढ़ोई से भी मैं मुल्तमिस हूँ कि वो भी मेहरबानी फरमा के करीब हो जाएं ताकि बिला वक्त ज़ाया किए हम मरहूम को खराज अकीदत पेश कर सकें। आमिर शाह साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत। सच्ची बात है कि जो जवान मौत होती है उसमें ज़ाहिर ख्याल करना बड़ा मुश्किल होता है। ये हमारे भाई जनाब राजा वकास खान एडवोकेट सेक्रेटरी जनरल रेटा के भाई बड़े भाई थे। क्या करूँगे, बेवक्त मौत है। बड़े अजीम इंसान थे, जिससे भी हमारी बात हुई है उन्होंने हमेशा यही कहा कि बड़े खुश अखलाक थे, हमदर्द इंसान थे। तो मेरी दुआ के रब करीम से कि अगर ज़िंदगी में अगर कोई छोटी मोटी गलती होगी हो तो हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीला से उनके सगीरा की बिरा गुनाह माफ़ फरमाएँ। और मैं तमाम जो उनके आले खाना हैं ख़ास तौर पर हमारे भाई राजा वकास एडवोकेट साहब से इज़हार तज़ीर करता हूँ और दुआ गो हूँ कि या अल्लाह पाक उनको सब्र अता फरमाए और सब्र पर अजर अज़ीम अता फरमाए। वस्सलाम। बहुत शुक्रिया, मेहरबानी। शुरकाए नमाज जनाजा और बिलखुसूस खानदान के जुमला अफराद और उनके भाई से फख्र है कि उनके भाई ने पूरी दुनिया के अंदर अपने वो मिसाली दोस्त बनाए कि जिन पे वो भाइयों से भी बढ़ के नाज करते थे। उनके एक बहुत ही प्यारे दोस्त हुसैन शहीद साहब जो बरतानिया के अंदर होते हैं, उनसे मुल्तमिसों के मरहूम को खराज अकीदत पेश करें। नहमदुल्लाहि अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फौज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना अलैहि राजिऊन। हम अल्लाह के हैं और उसी की तरफ लौट के जाना है।
شاہ کے، گدا کے، غنی کے، محتاج کے ہم بھی جانے کو ہیں، کل نہ کے آج کے۔ جناب اجاز خان سے رفاقت تو برسوں رہی، یہاں وہ جب کالج میں تھے تو طلباء کے رہنما تھے، تب بھی ہم اٹھتے بیٹھتے تھے۔ پھر جرمنی کے وہاں سے بھی رابطے میں رہے، اور پھر ہم اکٹھے لٹن میں رہے۔ 3 ماہ قبل جب وہ عمرہ سے لوٹے تو ہم نے دوستوں کی ایک بڑی لمبی محفل سجائی، اور آپ دیکھیں اس دلیر شخصیت کے، اور شخصیت کیا ہوتی ہے کہ جس سے اس کے دوست محبت کر رہے ہوتے ہیں، لامین شخصیت کو تسلیم کر لینے کا نام ہے۔ جب راجہ اجاز خان کا ایک بڑا حلقہ باب تھا، یہ دلیری کے ساتھ اپنی بیماری کا مقابلہ کرتے تھے۔ بینا ٹائم جم، جس کا یہ بین میں نے پہنا ہوا ہے، ڈیلی ہر روز بلا ناغا دن 11 بجے ہم لٹن کے ٹون میں اکٹھے ہوتے تھے اور پوری طرح ایکسرسائز کرتے تھے جس طرح ڈاکٹروں نے انہیں کہہ رکھا تھا۔ لیکن آخر ہم نے ایک روز بچھڑنا ہے۔ لیکن میں ایک مختصر بات کرتا چلوں، وقت کی کمی ہے، کہ اگر راجہ اجاز خان کی تعریف 2 لفظوں میں کرنی ہو تو وہ یہ بنتی ہے کہ آپ صحیح معنوں میں انسانی قدروں کے امین تھے۔ آپ سب یہاں ممبران بار، کوٹلی بار کے صدر اور جنرل سیکرٹری اور وکلاء کی بڑی تعداد موجود ہے۔ آپ عزیزوں سے سب سے میں پرسہ کرتا ہوں، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ سمعین محترم، ہم نے بالکل مقررہ وقت پہ انشاءاللہ تعالی نماز جنازہ ادا کرنی ہے، تو میں پھر بھی یہ بات کہتا ہوں کہ ان کے چاہنے والوں کی تعداد تو بہت بڑی ہے۔ اختصار کے ساتھ ان کو خراج عقیدت پیش کریں۔ ان کے زمانہ طالب علمی کے اچھے دوست چودھری خوشحال صاحب 1 منٹ میں اپنی بات کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج ہمارا دل ٹوٹ رہا ہے وادی بنا کے اندر۔ ابھی بھائی نے یہ میسج رکھا ہے کہ جب یہاں پہ کوئٹے میں بڑے بڑے تصادم ہوا کرتے تھے، اعجاز عرف جاجی اپنے بلند اخلاق کے ساتھ اس میدان میں ہوتے تھے۔ میں ان کے اس بااخلاق رویے پہ سلام پیش کرتا ہوں۔ وادی بنا کے اندر ایسے بلند اور با کردار اخلاق والے نوجوان ہمارا سرمایہ تھے، سرمایہ ہیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ان کی ان نیکیوں کے بدلے ان کو جنت میں بلند و بالا مقام عطا فرمائے۔ وما علینا راجہ خورشید احمد ایڈوکیٹ، سابق صدر ڈسٹرکٹ بار کوٹلی، ان سے گزارش ہے کہ وہ اسٹیج پر تشریف۔ نحمد و صلی اللہ رسول الکریم، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رکوع جنازہ، آج آپ اور ہم سارے لوگ جس عظیم شخصیت کے نماز جنازہ میں شریک ہیں، میں چونکہ میزبان بھی ہوں، میرے بہت سارے رشتے ہیں مرحوم کے ساتھ، اور یہ میرے خاص عزیزوں میں بھی تھے۔ کالج کے زمانے میں یہ بہترین اور فرنٹ لائن کے اسٹوڈنٹ رہنما تھے، اور سماجی اور سیاسی حوالے سے جو یہ فرنٹ لائن کے سیاسی کارکن بھی تھے، سیاسی اور سماجی کارکن تھے۔ اعجاز بھائی جب سے یہ دیار غیر میں گئے، جرمنی سے ہوتے ہوئے پھر انگلینڈ میں یہ مقیم ہوئے، اور ایک خطرناک بیماری کا شکار ہو گئے۔ جس طرح میرے دوستوں نے کہا کہ انہوں نے بڑی بہادری کے ساتھ بیماری کا مقابلہ کیا، اور بالآخر اس راستے پہ جو انسان پیدا ہوا ہے اس نے بالآخر جانا ہے۔ تو میں اس موقع پہ چونکہ میزبانی کی حیثیت سے پاکستان کے اندر سے جتنے شہروں میں جو مہمان حضرات ان کے تعلق والے یہاں ان کے سفر آخرت میں شرکت کے لیے یہاں تشریف لائے، میں ان کا دلی طور پر شکر گزار ہوں، اور اس امید کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ان کی جس طرح انہوں نے اپنے بھائیوں کی، اپنے والدین کی خدمت کی، اور جس طرح وہ انسانوں کے ساتھ جو ان کا رشتہ تھا، انسانیت کا رشتہ تھا، وہ عظیم انسان ہونے کی حیثیت سے اللہ تعالیٰ ان کے آخری مناظر کو آسان فرمائے، اور جملہ لوائقین بالخصوص ان کے والد محترم راجہ فریاد خان صاحب، راجہ اسد اللہ خان صاحب، راجہ محمود صاحب
اور ان کے عزیز بھائی راجہ وقاص اینڈ کے جنرل سیکرٹری تحصیل بار کھوئیٹا اماد صاحب اور جملہ خاندان سے میں آزار تعزیت کرتے ہوئے اجازت چاہوں گا. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. راجہ عامر ایڈوکیٹ صدر ڈسٹرکٹ بار چڑھوئی سے ملتمس ہوں کہ وہ اظہار خیر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے بھائیوں، میرے دوستوں، ایک میرا بھائی میرا دوست، ہم بچپن میں اکٹھے پڑھا کرتے تھے، اکٹھے کھیلا کرتے تھے، لڑائیاں جھگڑے بھی ہوتے تھے، بڑے قیمتی لمحات ہیں. اعجاز بھائی کے تھوڑی عمر تھی، اور پتہ نہیں پیسہ تو بنایا یا نہیں بنایا، لیکن ایک چیز میں وہ بہت امیر آدمی تھا. دوستی کے معاملے میں، محبتیں بانٹنے میں اس کا ایک اپنا نمبر تھا. وہ انتہائی دلیر، اس قدر دلیر آدمی تھا کہ اس نے بعض یہ کینسل کیے، ایک نہیں، جگر میں کینسل ہو گیا، ہڈیوں میں کینسل ہو گیا، لیکن آخر دم تک جوان مردی سے. پھر یہ پتہ بھی چل گیا کہ میں نہیں بچوں گا، لیکن بڑے حوصلے سے میں وہ دیکھتا ہوں. میں تو پاکستان تھا، انگلینڈ بھی ہم ساتھ رہے ہیں. بڑے حوصلے سے وہ جب بات بھی کیا تو بڑے حوصلے سے اس نے بات کیا کہ یہ میں ایک اس مجمع سے ایک میں التماس کرنا چاہتا ہوں. یہاں اعجاز کے دوست بھی ہوں گے، اس کے ساتھ کھیلنے والے باقی ساتھ، کیونکہ یہاں بڑا عرصہ گزارا ہے. تو انسان ہے، انسان سے غلطیاں بھی ہوتی ہیں. کسی کو رویہ ناپسند ہو سکتا ہے، کسی کو کسی کے ساتھ کوئی کمی پیشی ہو سکتی ہے. میں اپنے سمیت سارے دوستوں سے درخواست کروں گا کہ اس مجلس کو اگر پائیدار طریقے سے ہم پازیٹیولی اگر لیتے ہیں تو یہ کام کر سکتے ہیں. کوئی ہم سب اگر یہ کہیں کہ اگر اس نے کسی کے ساتھ کوئی زیادتی کی ہے تو ہم اسے فی سبیل اللہ معاف کرتے ہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہی جنت کی ایک بہت بڑی نوید ہوگی. تھینک یو سر، تھینک یو. میں وادی بنا کے بہت ہی معتبر عالم دین محترم الیاس طاہر القادری صاحب سے ملتمس ہوں کہ وہ اسٹیج پر تشریف لائیں اور مختصراً اظہار خیال فرمائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضرات ذی وقار، جیسا کہ آپ سب کے علم میں ہے، ہماری وادی بنا کے ہر دل عزیز شخصیت جناب محترم راجہ اعجاز خان صاحب اس جہان فانی کو چھوڑ کر دارالبقا کی طرف لکھا سفر روا دعا ہے. اللہ رب العزت کی بارگاہ میں ہم سب دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ مرحوم کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. تو کسی شاعر نے کہا تھا کہ بچھڑ کر بھی محبت کے زمانے یاد رہتے ہیں، بچھڑ کر بھی محبت کے زمانے یاد رہتے ہیں، اجڑ جاتی ہے بستی پر چہرے یاد رہتے ہیں، اور شگفتہ لوگ بھی ٹوٹے ہوئے ہوتے ہیں اندر سے، بہت روتے ہیں وہ جنہیں لطیفے یاد رہتے ہیں. اور خدا نے یہ صفت دنیا کی ہر عورت کو بخشی ہے کہ وہ پاگل بھی ہو جائے پر بیٹے یاد رہتے ہیں. یہ وادی بنا کا وہ عظیم اثاثہ تھے. آج نماز جنازہ میں کثیر تعداد میں احباب کی شرکت اس بات کا بین ثبوت ہے کہ جانے والے تیرے قدموں کے نشاں باقی ہیں. اللہ تعالیٰ مرحوم کو کروٹ کروٹ جنت میں راحت عطا فرمائے. ان کے والد محترم راجہ محمد فریاد صاحب، ان کے برادران راجہ محمد وقاص صاحب اور محترم راجہ حماد صاحب، حمزہ صاحب، میں تمام برادران سے، پورے خاندان سے، فیملی سے اظہار تعزیت کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ ہم سب کی دعائیں مرحوم کے حق میں قبول فرمائے. بہت مہربانی. راجہ ارشاد خان صاحب ممبر ضلع کونسل، ان سے ملتمس ہوں کہ صرف 1 منٹ میں اپنی بات. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. چونکہ نماز جنازہ کوئی ایسی الفاظ نہیں ہے جو میں ادا کر سکوں. بس اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ آتے ہوئے اذان، جاتے ہوئے نماز، اتنی قلیل وقت میں آئے اور چلے گئے. جس طرح کہ آپ ہمارے عزیز کے بارے میں لوگوں سے سن رہے ہیں، ان کے بھائی دوستوں سے، کہ یہ کتنے عزیز اخلاق کے مالک تھے. میں رب العزت کے یہ دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کے آنے والی مناظر کو آسان فرمائے. ایک بات میں آپ تمام سے کرنا ضروری سمجھتا ہوں کہ یہ جانے والے ہم سے جا رہے ہیں، ہمارا بھی نمبر کب لگے پتہ نہیں ہے. ہم ان کا ایک حق ہے کہ ہم جب بھی
पैदल चले, गाड़ी पे हूँ, मोटरसाइकिल पे हूँ, तो जहाँ भी कब्रिस्तान से गुजरे कुछ ना कुछ पढ़कर गुजरे, बेशक बिस्मिल्लाह क्यों ना हो। तो मैं इनके वालिदैन और इनके भाइयों को और इनके बच्चों को अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि उनको सब्र की तौफीक दे, क्योंकि वाकई ये बहुत बड़ा एक सदमा है। तो इसे मैं ख़त्म करता हूँ। बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी। मैं साबिक़ वज़ीर माल फारूक सिकंदर साहब से गुजारिश करूंगा कि वो स्टेज के करीब तशरीफ ले आए। तो मैं बिला ताखीर मुल्तमिस हूँ राब्ता सेक्रेटरी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून आज़ाद कश्मीर साबिक़ उम्मीदवार असेंबली हल्का क्वेटा राजा अयाज खान से कि वो तशरीफ लाएं और मरहूम को खिराज अकीदत पेश करें। यकीनन मुझसे पहले भी यहाँ पे मुकर्रीन इजाज़ साहब के हवाले से बात कर चुके हैं। ये एक रिश्ता भी है और जिस तरह का इखलाक और उसके हवाले से बात की जा रही है, ये इनकी खुश नसीबी है कि अल्लाह ताला ने दुनिया के अंदर इन्हें उन आजमाइशों में से गुजारा जिन्हें इंसान की बख्शिश का अल्लाह ताला ने बाइस करार दिया है कि सब्र और अल्लाह की ज़ात पे जो है यकीन रखना। जिस तरह की बीमारी और तकलीफ में से ये गुजरे, यकीनन ये अपनी मिसाल आप है कि उसके बावजूद इन्होंने कभी अल्लाह की ज़ात पे मायूसी ज़ाहिर नहीं की और सब्र के साथ जो है वो इस बीमारी का मुकाबला किया। और अल्लाह ताला कहता है कि नमाज से और सब्र से मदद तलब करो, और इन्होंने जो सब्र की मिसाल कायम की है, यकीनन ये गवाही है कि अल्लाह ताला जो है इनकी अगली मंजिलें आसान करेगा और ये जन्नत फिरदौस में आला मकाम पे फायज होंगे। मैं इनके जो दोस्त भाई यहाँ पे मोहसिन अब्बासी साहब यहाँ पे तशरीफ़ लाए, आपका मशकूर हूँ। जिस तरह आपने प्यार और मोहब्बत का इज़हार किया, यकीनन ये इनके अहल खाना के लिए भी और हम सब के लिए भी असासा है। इंशाअल्लाह हम इसे याद रखेंगे और दुआ गो है कि अल्लाह ताला ने जिस तरह का आप भाइयों में प्यार रखा है, हमें भी अल्लाह तौफीक दे कि हम उस पर पूरा उतर सकें। बहुत मेहरबानी। मुल्तमिस हूँ साबिक़ उम्मीदवार असेंबली राजा औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। शुरकाए जनाजा आज अल्फाज साथ नहीं दे रहे कि अपने भाई को किस तरह अलविदा करें। इनका इस बड़ी जवानी में हमसे रुखसत होना ये हमारी फैमिली के लिए, हमारे कबीले के लिए, हमारे इलाके के लिए, उनके दोस्तों के लिए, उनके अजीज़ व कारब के लिए किसी सानिए से कम नहीं है। ये हमारे कबीले का, हमारे ख़ानदान का एक चमकता हुआ सितारा थे राजा एजाज अहमद खान। लेकिन यही दुनिया की हकीकत है, हर शख्स ने अपने मुकर्ररा वक्त पे अपने खालिक हकीकी की तरफ लौट के जाना है। और मेरे लिए ज़ाती तौर पर एक ऐसे शफीक, ऐसे मोहब्बत करने वाले भाई थे जिनकी रहनुमाई, जिनकी गाइडेंस मुझे ज़िंदगी के हर कदम पर मैसर रहती थी, हर वक्त रास्ते में रहते थे। चूँकि मैं मेज़बान भी हूँ, बातें बहुत सी हैं करने वाली, लेकिन मैं बतौर मेज़बान तमाम जो ये आज लोग जनाजे में शरीक हुए, दूर दराज से आए, उनके दोस्त अहबाब, उनके चाहने वाले, उनका शुक्रिया भी अदा करता हूँ। और इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला आपका आना कबूल करे, कदम कदम पर हज़ारों नेकियां अता फरमाए और मेरे भाई को, एजाज भाई को जन्नत में आला अरफा मकाम अता फरमाए। बहुत शुक्रिया। समेत मोहतरम मरहूम के बहुत ही प्यारे दोस्त डॉक्टर रिजवान जो बरतानिया के अंदर मौजूद हैं, उनके वालिद मोहतरम रियाज अहमद भट्ट साहब यहाँ मौजूद हैं, तो उनसे भी मैं गुजारिश करूँगा कि सिर्फ 1 मिनट में खराज अकीदत पेश करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एजाज मेरे अजीज़ ही थे, मेरे पड़ोसी भी थे यहाँ क्वेटा में, लंदन में थे और वहाँ लंदन में उसी रोड पे स्ट्रीट पे थे जहाँ मेरा बेटा डॉक्टर रिजवान है। तो इनकी बड़ी दोस्ती हो गई आपस में, तो जब भी हम जाते हैं वहाँ भी मिलता, यहाँ आता, मुलाकातें होती। ये सोसाइटी का अंतहाई साफ़ सुथरा, वेल बिहेव्ड, वेल सिविलाइज्ड, सुलझा हुआ लड़का जो होता है सोसाइटी के अंदर, ये इसका शुमार उन लोगों में होता है। अल्लाह ताला इनकी आने वाली कब्र की मनाज़िल को आसान फरमाए और लवाकिन को, बिलखसूस उनके वालिद मोहतरम मेरे दोस्त हैं, उनको, उनके भाइयों को, वकील साहब को सब्र जमील की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला इनकी कब्र की मनाज़िल को आसान फरमाए। बहुत शुक्रिया। परवेज़ अकबर साहब, सदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जिला कोटली, सिर्फ 1 मिनट।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरकाए नमाज जनाजा, आज हम अपने एक भाई राजा एजाज खान जो एक तवील अरसा तक मेहनत मजदूरी के लिए बरतानिया में रहे और उन्होंने अपने वालिदैन और की खिदमत की और अपने भाइयों की परवरिश की। राजा एजाज खान एक तालिब इल्म रहनुमा थे और एक जुर्रतमंद आदमी थे। उन्होंने सियासत में एक बड़ा मकाम पैदा किया। मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला उनको जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए। और मैं इस मौका पर तहसील बार एसोसिएशन खेटा के जनरल सेक्रेटरी मेरे छोटे भाई राजा वकास एडवोकेट राजा महमूद साहब से इज़हार तज़ीयत करता हूँ और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला उनको जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए। अजल ने न छोड़ा न किसरा न दारा, इससे सिकंदर तो फाते बिहारा। मरहूम के बहुत ही प्यारे दोस्त, पल पल एक दूसरे की खबर रखने वाले, आज भी गम से निडाल होकर मरहूम को बड़ी शान और शौकत के साथ वादी बना के लोगों को हवाले करने के लिए तशरीफ लाए। हम अपने इस मोहसिन भाई के इस एहसान को हमेशा याद रखेंगे। मैं मुल्तमिस हूँ कि मोहसिन भाई आप अपने मरहूम दोस्त को खराज अकीदत पेश करें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हुवल्लज़ी अरसल रसूलहु बिल हुदा व दीनिल हक़्क़ लियुज़हिरहु अला दीनि कुल्ली व कफ़ा बिल्लाहि शहीदा। मुहम्मदुर रसूलुल्लाह वल्लज़ीना मअहु अशिद्दाउ अलल कुफ़्फ़ारि रुहमाउ बैनहुम तराहुम रुक्अन सुज्जदन यब्तगून फ़ज़लन मिनल्लाहि व रिज़वाना। अहले कुइरट्टा शुरकाए नमाज जनाजा, मैं ज़्यादा लंबा चौड़ा टाइम मुख्तसर है, लेकिन मेरा और एजाज का ताल्लुक़ जो था वो पिछले 25 साल से, और कोई ऐसा दिन नहीं था कि हम एक दूसरे से बात नहीं करते थे। भाई ने बात की, भट्ट साहब ने, तो एक वक्त ऐसा आया, मैं इससे मुख्तसर 1 मिनट में ये ख़त्म करूँगा। उसकी जुर्रत और अल्लाह के ऊपर तवक्कल की बात बताता हूँ। मैं आप तमाम लोगों को इसका गवाह बनाना चाहता हूँ। रशियन डॉक्टर था, तो उसने कहा कि मुझे इसके ऊपर एक्सपेरिमेंट करना है, तो मैं उससे लड़ पड़ा कि ये प्रोडक्ट नहीं है, तुम इस पे एक्सपेरिमेंट नहीं कर सकते हो, और तुम कहते हो मैंने एक्सपेरिमेंट करना है। तो उसने कहा कि इसके अलावा चारागार कोई नहीं है। तो जब मुझसे लड़ा तो उसने मुझे कहा, अल्लाह भी हथियार है। तो उसने मुझे एक शेर सुनाया कि तूने देखी नहीं इश्क के कलंदर की धमाल, पाँव पत्थर पर भी पड़ जाए तो धूल उठती है। उसने कहा हम इससे धूल उठाएंगे। उसके यकीन का ये आलम था कि जब मैंने उससे पूछा डॉक्टर से कि इसके बचने के कितने चांसेस है, तो उसने कहा 0.3%। और जब दूसरी दफा जब उसका ऑपरेशन कंप्लीट हुआ तो इसको अंदर टोटल टाँके लगे हुए थे। तो ये बाहर खड़ा मेरा इंतजार कर रहा था। मैं इस्लामाबाद से वहाँ पे पहुँचा, वहाँ से डायरेक्ट में गया तो वो बाहर खड़ा था और वो डॉक्टर उसकी वीडियो बना रहा था। तो मैंने उससे पूछा इजाज अभी तेरा, उसने कहा मारना अल्लाह, ये कोई और नहीं मारी सकता। और यकीन करो ये मैं गवाह बना के इस वक्त पे मैंने भी मरना है, आप सब ने मरना है। उसने कहा कि मेरा अल्लाह जब मैं चाहूंगा तो मरूंगा, ये मुझे नहीं मार सकते। डॉक्टर्स ने इसको 9 महीने पहले कह दिया था कि ये बंदा नहीं है, ये 9 महीने। और यकीन करें कि जिस दिन उसने कहा कि आखिरी अल्फाज थे उसके कि साईं थक गया हूँ, लेकिन अल्लाह पे पूरा यकीन है, अब चाहता हूँ कि थोड़ा जल्दी हो जाए। 2 दिन के अंदर अल्लाह पाक ने बुला लिया। कहें अल्हम्दुलिल्लाह। और जिस जुर्रत और जिस हिम्मत और जिस बहादुरी का सबूत उसने दिया है, बड़े लंबे किस्से, मनोतू के किस्से, गजा के लिए इसका क्या कंट्रीब्यूशन है, पीस टीवी के लिए इसका क्या कंट्रीब्यूशन है, वहाँ की माँ बहनों के लिए इसका क्या कंट्रीब्यूशन है, ये बहुत लंबे किस्से हैं। इंशाअल्लाह ताला मैं आज तो नहीं, लेकिन वक्त आने पर कोई जब ताज़ियती रेफरेंस हुआ तो फिर मैं उस पर इंशाअल्लाह आपको वो बात बताऊंगा कि ये कितना बड़ा आदमी था और इसने दुनिया के अंदर हया इस्लाम की तहरीकों के अंदर क्या किरदार अदा किया। अल्लाह पाक हम सबको इस रास्ता हमारे लिए भी आसान करे। मामा अलैकुम। बहुत शुक्रिया। आप सफू में तशरीफ ले जाएं। ये 2 मिनट ऊपर हो गए, इसके लिए इंतहाई दिली तो पे माजत ख्वाह है। इसके बाद जो है मैं मुतमिस हूँ वजीर सेहत जनाब डॉक्टर अंसर अब्दाली साहब से 1 मिनट में खराज अकीदत पेश करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरकाए जनाजा अपने भाई, अपने दोस्त और एक सियासी कारकुन को समझ ले जाओ, या अपने सामने पाके सच्ची बात है, कलेजा मुंह को आता है।
लेकिन मैं महसूस करता हूँ कि मुकर्रीन ने जिस उम्दा तरीके से मेरे इस भाई को खराज अकीदत पेश किया, उससे यूँ लगता है कि जाना तो सब नहीं है, लेकिन इस तरह की इज़्ज़त वाली मौत अल्लाह ताला हर किसी को नसीब करे। और मैं अक्सर कहता हूँ कि अगर अल्लाह ताला इज़्ज़त की मौत नसीब करता है तो ये अल्लाह ताला की नेमतों में से एक नेमत है। जो लवाकिन हैं उनसे मैं दरख्वास्त करूँगा कि एक बिलाशुबा आपका भी नुकसान है, आपके साथ साथ हमारा भी और इस रियासत का भी नुकसान है, क्योंकि ये वो मर्द कलंदर था जिसने रियासत जम्मू कश्मीर का नाम पूरी दुनिया में एक हिसाब से बुलंद किया। इनकी और जो वफात से होने वाला नुकसान है वो खला शायद सदियों पर नहीं हो सकेगा, लेकिन मैं इस इस्तदा के साथ कि हम जो शुरकाए जनाजा हैं अपने भाई की बुलंदी दर्जात की दुआ का समा करेंगे तो शायद ज़्यादा मुनासिब और बेहतर होगा। तमाम अहबाब का शुक्रिया अदा करते हुए इजाज़त चाहूँगा। वस्सलाम। फारूक सिकंदर साहब साबिक वज़ीर से मुल्तमिस हूँ कि वो मेहरबानी फरमा के सिर्फ 1 मिनट के लिए तशरीफ लाएं, चूँकि मरहूम पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून आज़ाद कश्मीर ओवरसीज के मजलिस मेंबर आमला भी थे, तो इसलिए आज़ाद कश्मीर बात से मैं समझता हूँ कि उनका बनता है कि वो खराज अकीदत पेश करें। बहुत मेहरबानी, चूँकि वक्त हो गया है तो सफर में तशरीफ ले चले। और मैं मुल्तमिस हूँ वकास एडवोकेट साहब से, उनके भाई है सेक्रेटरी जनरल बार है, हम से अगर चले ढाल है, लेकिन फिर भी आप अहबाब का शुक्रिया अदा करने के लिए वकास एडवोकेट साहब। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, बेशक हर जीव रूह ने मौत का जायका चखना है। बिला शक आज मैं एक अजीम भाई, एक अजीम बाप, एक अजीम वालदा, एक अजीम दोस्त, इन सब रिश्तों से आज मैं महरूम हो गया। सच्ची बात, जिस इंसान ने मुझे, मैं ये बरमला ये कहता हूँ कि इस भाई ने मुझे पढ़ना सिखाया, बात करना सिखाया। मेरे लॉ की डिग्री इस भाई के उन्होंने मिलत है। अगर ये मुझे इनकरेज ना करता तो शायद जब मुझे 1994 में इलेक्ट्रिक शॉर्ट लगी तो ये सरदार अब्दुल क़य्यूम साहब के प्यारों भी थे, उनके साथ बड़ा इनका गहरा तल्लुक भी था। तो मैं अपनी ज़िंदगी की बाजी हार चुका था, लेकिन इस इंसान ने मुझे बहुत हौसला दिया। इसने कहा कि तू अपने आप को कभी डिसेबल नहीं तस्वर करोगे, मेरी ये 2 बाजू ये तुम्हारी है। आज मैं सच्ची बात है, ये मैं बरमला कहता हूँ, आज मैं आप सबको आज मुझे फील हुआ कि मैं डिसेबल, सच्ची बात है। ये भाई की मैं कुर्बानियों को कभी नहीं, जिसने मुझे पल पल वो दिन नहीं जिस दिन इसने मुझे 2 से 4 बार कॉल ना की हो और मेरी हौसला अफजाई ना की हो, वो मैं उस पल को तरसूंगा। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, सच्ची बात है, मैं अल्लाह से फरियाद करता हूँ कि ऐसा वक्त या तो ऐसा भाई ना दो जो इतना किसी को प्यार करे, अगर वो है तो वो पहले वो छोटा भाई जाए, फिर वो बड़ा जाए। मैं तमाम तहसील बार एसोसिएशन खरोटा के मेम्बरान, जुमला मेम्बरान और कोटली बार के मेम्बरान, चोई से पाकिस्तान से आए हुए मेरे बड़े भाई सरदार मोहसिन अब्बासी और मेरे इस हल्के के आज़ाद कश्मीर से आए हुए पाकिस्तान से मेरे दोस्त क्लास फेलो आए, मैं उनका बेहद मशकूर और ममनून हूँ कि आप मेरे इस गम में शरीक हुए। अल्लाह ताला दुआ करे मेरे भाई को अल्लाह ताला करवट जन्नत नसीब फरमाए। और मैं माजरत हुआ हूँ आप सब से कि जनाजा 2-4 मिनट लेट हुआ, इसके लिए मैं आपसे माजरत हुआ हूँ। और मेरे भाइयों ज़रूर दुआ कीजिएगा कि मेरे भाई के लिए आने वाली मंजिलें आसान हो। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। चारपाई को आगे ले आए। अस्तगफिरुल्लाह
لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين اللهم اغفر حينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وانثانا اللهم من احييته منا فاحيه بالاسلام ومن توفيته منا فتوفه على الايمان اللهم اغفره وارحمه اللهم اغفره وارحمه اللهم اغفره وارحمه اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة إلهنا الذي كنا كلمات طيبات وبركات من كتب كل بتا فرما قال الوالد بجسم فخر آدم آدم وذري فضل الله وسلم بتبارك وبارك في قلوب الدين کو آپ کے دوست سے حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر آئے جتنے بھی علی کے ایمان پر خود سب کی باتیں ساری طرف سے اعلان کے درجات کی بنی دلو رسول سے لانا رحیم مرحیم و مقصود ادا آزاد شان تک کی کو شان سواب کرتے ہیں العالمین اسلام پاک کے توسط سے کی آنے والی مرادت کو اثریت ٹھیک ہو ان کی قبر کو بکا نور بناؤ قبر کو جنت کی تیاری میں تکمیل فرماؤ زندگی میں انہوں نے جتنے بھی خیر کے کام کیے العالمین جو تعریف و توصیف ان کی بیان کی گئی ہے انہوں نے دنیا بھر میں مختلف تحریکوں کی انہوں نے جو خدمت کی ہے العالمین سارے نیک اعمال کو اپنی باتوں میں شخصی مقبولیت عطا فرماتے ہیں اس طرح ایک عظیم عطا فرماؤ درجات کی بلندی فرماؤ بشری تقاضوں کے مطابق زندگی میں تو کوئی لمبے کی عظمتی عطا فرماؤ العالمین نے ایک بڑی بیماری دیکھی ہے اس کو کفارہ بناتے ہوئے العالمین ان کی بخشش و مغفرت فرماؤ ان کے والد مرحوم راجہ فریاد خان صاحب ایک درویش سکھ انسان ہے العالمین صبر جمیل عطا فرماؤ ان کے بھائیوں کو ان کے عزیز و اقارب کو ان کے بہنوں کو العالمین ان کی والدہ کو ان کے چاہنے والوں کو العالمین اس صدمے کو برداشت کرنے اور صبر کرنے کی توفیق عطا فرماؤ العالمین آج کے اس بڑے اجتماع کی وسعت سے دعا کرتے ہیں العالمین ہمارے گناہوں کی بخشش فرماؤ ہماری قصور کو ہماری خطاؤں کو معاف فرماتے ہیں العالمین آسمان سے برکت والا پانی نازل فرماؤ العالمین زمین خشک ہو چکی ہے پریم کریم العالمین پیاسے ہیں العالمین انسانیت کا کرم فرماؤ مہربانی فرماؤ اور اس مردہ زمین کو زندگی بخشنے کے لیے آسمان سے برکت والا پانی نازل فرماؤ اللہ منزل علینا من السماء امام مبارکن اللہ منزل علینا من السماء امام مبارکن اللہ منزل علینا من السماء امام مبارکن الہ العالمین ہم گناہگار ہیں سیاکار ہیں لیکن تیرے محبوب کی امتی ہے الہ العالمین اپنے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے توسل سے صدقے سے باران رحمت نازل فرماؤ الہ العالمین باران رحمت نازل فرماؤ الہ العالمین باران رحمت نازل فرماؤ صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ سیدنا و مولانا محمد و آلہ و صحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین لا الہ الا اللہ